रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। सामीन व सामियात, कुरान अजीम के मज़ामीन के बयान का सिलसिला है और आज हम 9वीं नशिस्त में आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हम कुरान अजीम के सूरा और आयात बय्यनात के तर्जमा और तफसीर के साथ मज़ामीन आपकी खिदमत में पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं और इसके लिए हम इस्तिफादा कर रहे हैं मुर्शद करीम मुफस्सिर कुरान शेखुल हदीस व तफसीर मुफक्किर इस्लाम गौसे ज़मा कुतुब दौरा हज़रत अल्लामा पीर सैयद रियाज हुसैन शाह जी मद्दज़िल्लहुल आली के तफसीर तबसरा से अल्लाह करीम के हुजूर दुआ के वो ज़ेर ज़बर और शद मद समेत जो मफाहीम हैं उनके बयान में जो कोताही हमारी कम इल्मी, कम फहमी, कज फहमी की वजह से सरजद हो, रब ताला उसे मुआफ़ करे और कुरान अजीम के मज़ामीन का इबलाग हमारी अपनी ज़िंदगी में नूर का सबब हो और इस मौका से इस्तिफादा के तौर पे हमारे सुनने वाले भी इससे इस्तिफादा हासिल कर सकें। हम इस आए बय्यना पर थे जिसका तर्जमा है, धोखा दिया चाहते हैं अल्लाह को और ईमान वालों को, जबकि हाल ये होता है कि वो धोखा नहीं दे रहे होते मगर अपने आप को, और वो सोचते तो हैं ही नहीं। इस आयत में मुनाफिकीन की 3 हालतें बयान की गई हैं। एक ये कि वो अल्लाह और ईमान वालों को धोखा देने की राह लेते हैं। दूसरी ये कि इनके धोखे का वबाल और नहुसत खुद उनके नफ्सों पर गिरती है। और तीसरी ये कि वो शऊर और अक्ल से बाईद कौम है। बुग़्ज़ और हसद ने इनके अंदर के सारे दिए बुझाए होते हैं। मट्टी के तोतों में फिर फायदा हो सकता है, लेकिन ये अंधी और बेशऊर कौम नंगे इंसानियत होती है। ये मुहादिअत हदा से माखूज है और बापे मुफाइला है। इसका असासी माना ये होता है कि जो कुछ दिल में हो उसके खिलाफ जाहिर करना, किसी के साथ मख्फी रास्तों पर चलकर बुराई और बदसलूकी करना। आइम्मा लुगत ने लिखा है कि यह हदुआ इस ऊंटनी को कहते हैं जो जरूरत के वक्त दूध थनू से ऊपर चढ़ा ले। अरब में रास्ते को खईदा कहते हैं, जो बज़ाहिर मालूम हो कि मंजिल की तरफ जा रहा है लेकिन वो कहीं और जा पटके। वो सिक्का खादे होता है जो देखने में खरा मालूम हो लेकिन हकीकत में खोटा हो। ऐसा बाजार सोके खादा होता है जिसमें हर वक्त निर्ख बदलते रहते हूं। अंदाजा लगाइए इन सिफात के लोग कितने खतरनाक होते हैं। आयत में कहा गया है कि मुनाफिकीन अल्लाह और ईमान वालों को धोखा देने की सही करते हैं। इब्ने आशूर ने लिखा कि यहां जिक्र अल्लाह का है, लेकिन मुराद हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम है। इससे साफ इशारा इस तरफ करना मकसूद है कि रसूल मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का मकाम अल्लाह की नजर में कितना अहमियत का हामिल है कि अल्लाह ने जिक्र अपना करके मुराद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम लिए हैं। वो लोग जो रसूल मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के हुकूक अदा करने में तसाहुल बरतते हैं या बेअदबियां करते हैं, इन्हें इबरत हासिल करना चाहिए। इन ख्यालात का इजहार फखरुद्दीन राजी ने भी किया। सवाल ये पैदा होता है कि इनकी मुहादियत का इन्हें फायदा क्या होता है।
या वह धोखा देने की कोशिश करते क्यों? राजी ने पहली वजह यह लिखी कि वो इन तकरीमात और तालीमात के हुसूल के लिए ऐसा करते हैं जो मुस्लिम माशरे में अहले ईमान को हासिल होती हैं। दूसरी वजह यह थी कि वो मुसलमानों के राज हासिल करके काफरों और दीन दुश्मनों तक पहुंचाते। तीसरी वजह यह थी कि वो मुसलमान मुजाहिदीन की गिरफ्त से बचने की सही करते। और चौथी वजह राजी ने अम्वाल गनीमत के हुसूल की तमा लिखी है। मुनाफिकीन की शनाख्त पाने के लिए जरूरी है कि मौला अली रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ मुराजियत की जाए, इसलिए कि नफाक की परख हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रज़ियल्लाहु अन्हु को करार दिया। आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने खुतबा में इरशाद फरमाया, ए बंदगान खुदा, मैं तुम्हें तकवा की वसीयत करता हूं और तुम्हें धोखाबाज मुनाफिकों से डराता हूं। वो एक कभी गिरोह है जो खुद गुमराही में मुतरद्दिद हैं और दूसरे को भी गुमराह करना चाहते हैं। वो खुद खताओं के अंधेरों में पड़े हैं और दूसरों को भी खताकार बनाना चाहते हैं। वो अपने रंग बदलते रहते हैं। वो चेहरों और जुबानों के जरिए खुद नुमाई करते हैं। वो हर धोखा करते हैं ताकि तुम्हें फंसा लें और बर्बाद कर दें। वो कमीन गाहों में बैठकर मुसलमानों का शिकार करना चाहते हैं। वो देखने में भोले बाले होते हैं, लेकिन बबातिन वो बदबूदार हैं। वो खुफिया चालें चलते हैं। इनका किरदार ऐसी बीमारी है जिसकी कोई दवा नहीं। लोगों को नेमतें मिले तो वो जलते हैं, मोमिनों की मुसीबतों पर वो खुश होते हैं। हर रास्ते में इनका कोई मकतूल पड़ा है। मदा और सना वो एक दूसरे को कर्ज देते हैं। वो जिद्दी, ढीठ और दुनिया के हरीस हैं। यह आयत इस हकीकत से भी पर्दा उठाती है कि ये धोखाबाज, मुनाफिक, बेशऊर, बेवकूफ और अहमक लोग होते हैं और मोमन ज़हीन, बाफरासत, ज़की और समझदार होते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमन की फरासत से डरो, वो अल्लाह के नूर से देख लेता है। एक हदीस शरीफ में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल मोमिन गर्र करीम, मोमिन ज़की, करीम और गैरतमंद समझदार होता है, इसलिए वो एक सुराख से 2 बार डसा नहीं जाता। ईमान ईमानदारों की ज़कावत, ज़हानत और फतानत में दम बदम इजाफा करता रहता है, जबकि मुनाफिकत, मुहादियत, चालाकियां, झूठ और सौंफियां इंसान को गिराती रहती हैं। बदकारियां इसी शजरे खबीसा से फूटती हैं जो आखिरकार दोजख में जा पहुंचती हैं। अगली आयत का तर्जमा समाअत फरमाइए, उनके दिलों में मर्ज है, सो बढ़ा दी अल्लाह ने इनकी बीमारी और उनके लिए दर्दनाक अजाब है, इसलिए कि वो झूठ बोलते थे। कुरान मजीद यहां से मुनाफिकीन के दिलों की हालत बयान करना शुरू करता है कि इन लोगों के दिलों में रोग और बीमारी ने डेरा जमाया हुआ है। क्या यह काबिल गौर बात नहीं कि कुरान ने पहले इनकी जुबानों की हालत बयान की कि वो किस तरह मुसलमानों में हुसूल तकरीमात के लिए अच्छे अच्छे लफ्ज लाते हैं, जबकि इनके अंदर अकायद का हुस्न मौजूद नहीं होता। इसके बाद कुरान मजीद इनकी फरेबकारियों का जिक्र करता है कि खदा और धोखा इनके नफ्सों में घुसा होता है। वो अंदर से किरदार के काले लोग होते हैं। इस बयान के फौरन बाद ही कुरान हकीम कहता है कि वो बेशऊर मखलूक है। मुराद यह है कि इनके हवास वो काम नहीं करते जो मुशायरे इंसानी को करना चाहिए। अब कुरान हकीम कह रहा है कि इनके दिलों में रोग और बीमारी है। लुगत में मारादुन बदन की उस हालत को कहते हैं जिसकी वजह से तबई कामों में खलल पड़ जाए। जैसे बुखार इंसान को तबई कामों के करने से रोक देता है। मजाजन नफसानी अवारिजात भी बीमारियां और रोग कहलाते हैं, जैसे जहालत, बदअकीदगी, हसद, बोग्स, झूठ और जुल्म वगैरह हैं। इन बीमारियों की वजह से नफ्स के कमालात जायल हो जाते हैं।
حضرت عبداللہ بن مسعود اور حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہم بیماری کی تعبیر شک اور نفاق سے کرتے ہیں۔ طاؤس اور اکرما بیماری اور روگ سے مراد ریاکاری لیتے تھے۔ حضرت عبد الرحمن بن زید بن اسلم بیماری سے مراد جسمی بیماری نہیں لیتے تھے، بلکہ فرماتے ان کا روگ نظریاتی ہے، یہ دل سے دین اسلام کو تسلیم نہیں کرتے۔ علامہ فخر الدین رازی نے مرض کے 5 معنی لکھے۔ پہلا معنی غم ہے، کہا جاتا ہے فلاں معاملہ کی وجہ سے میرا دل بیمار ہے، یعنی غمگین ہے۔ منافقین حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلبہ اور کامیابی دیکھ کر کڑھنے لگے۔ ان کے اسی اضطراب کو قرآن مجید نے مرض سے تعبیر کیا۔ دوسرا معنی منافقین کا دلوں میں کفر کا چھپایا ہونا تھا۔ آیت میں کفر کو روگ قرار دیا گیا۔ قرآن مجید نے کہا ترجمہ تو ان کے ہاں تو گندگیوں پر گندگیاں ہی بڑھتی ہیں۔ تیسرا معنی منافقین کی محرومی ہے۔ ارشاد باری تعالی ترجمہ اللہ انہیں ہلاک کرے، کہاں کدھر بھٹکے جا رہے ہیں۔ چوتھا معنی یہ ہے کہ عرب فطور آنکھ کو مرض سے تعبیر کرتے ہیں۔ آیت میں فطور نیت کو دلوں کی بیماری سے تعبیر کیا گیا۔ اور اسی طرح 5واں معنی قلبی تکلیف اور الم ہے۔ حسد، بغض اور نفاق دل میں الم اور درد کا باعث ہوتے ہیں۔ قرآن مجید میں دل کے لیے 2 لفظ استعمال ہوئے، ایک قلب اور دوسرا فواد۔ جہاں تک قلب کا تعلق ہے وہ فہم و بصیرت اور عقل و فکر کا سرچشمہ ہے، اور فواد دردمندی، سوز اور گداز کا مرجع ہے۔ فواد کا لغوی معنی بھی تپش اور خلش کا ہوتا ہے۔ رحمت اور مہربانی کو بھی دلوں ہی کے ساتھ قرآن مجید نے جوڑا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے اپنے قلب و فواد ہر 2 کو رحمت للعالمین آقا کے لیے وقف کر دیا تھا، جبکہ منافقین حسد اور بغض کا شکار تھے، اور ان کی قلبی بیماری دراصل فکری اضطراب اور پریشانی تھی۔ قرآن مجید نے اسی کو ان کے دلوں کا مرض قرار دیا۔ دوسرے لفظوں میں کہا جا سکتا ہے کہ وہ لوگ نفسیاتی مریض تھے۔ قرآن مجید کی اس آیت نے خبر دی کہ منافقوں کے لیے دردناک عذاب ہے، اور یہ دردناک عذاب ان کے سیاہ کردار کی وجہ سے ہوگا، اس لیے کہ وہ مکذبین تھے، جھٹلانے والے، یعنی کتاب اللہ اور حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلاتے تھے۔ دوسرا یہ کہ فخر الدین رازی نے لکھا کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا جس کا سبب ان کا جھوٹ ہوگا، اور کذب ہر قسم کا حرام ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ زمخشری نے لکھا کہ منافقوں کو دردناک عذاب ان کے جھوٹ کی بنا پر ہوگا۔ بیزابی نے زمخشری کی تقلید کرتے ہوئے وہی کچھ لکھ دیا جو زمخشری نے لکھا۔ فقہا نے جو تاریخ اور توریہ وغیرہ کی مباحث نقل کی ہیں، انہیں اپنے محل میں رکھ کر بحث رہنی چاہیے۔ نیک مفسرین کو جھوٹ اور کذب کے فضائل بیان نہیں کرنے چاہیے۔ ایک نیک آدمی ہے، وہ تقوی کی زندگی گزارتا ہے، جھوٹ کو برا سمجھتا ہے، تزکیہ نفس کی راہ میں خود کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے اللہ کے ذکر میں رہتا ہے۔ اسے کسی معمولی غلطی پر دوزخ میں جا پٹکنا دانائی نہیں، اللہ کی بارگاہ سے مغفرت ذنوب کی دعا مانگتے رہنا چاہیے۔ ہو سکتا ہے اس بیچارے کی زبان سے جھوٹ بیوی خامند کے درمیان صلح کرانے ہی کے لیے نکلا ہو، اور ایک دوسرا آدمی ہے وہ دنیا کا ہر کالا کام کرتا ہے، یہاں تک کہ کتاب اللہ کو بھی نہیں مانتا اور رسول انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تصدیق قلبی بھی نہیں کرتا۔ اس کے بارے میں قرآن اگر یہ کہے کہ اس جھوٹے آدمی کے لیے دردناک عذاب ہے، تو سوچنے والا امر یہ ہوگا اس شخص کا جھوٹ ایک تیسری نوعیت کا ہے جو اسے دوزخ کے سب سے نچلے درجے میں جا پہنچائے گا۔ یہ تو کہے گا کہ میں اللہ پر ایمان لایا، قرآن کہے گا تو جھوٹا ہے،
یہ کہے گا میں قیامت کو مانتا ہوں، قرآن کہے گا تو کوڑا ہے، یہ گواہی دے گا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، قرآن کہے گا تو جھوٹ بولتا ہے۔ قرآن مجید کے آخری فقرے سے بہرحال یہ سمجھنا چاہیے کہ جھوٹ بری چیز ہے۔ بحث بن حکیم کی روایت ہے کہ حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس شخص کے لیے عذاب ہو جو بات کرتا ہے اور جھوٹ بولتا ہے تاکہ لوگوں کو ہنسائے، اس کے لیے عذاب ہے، اس کے لیے عذاب ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آخری زمانے میں ایسے دجال اور کذاب ہوں گے جو تم سے ایسی احادیث بیان کریں گے جو تم نے سنی ہوں گی نہ تمہارے باپ دادا نے، تم سے ان سے دور ہو، تم ان سے دور ہو، یعنی ایسے لوگوں سے دور ہو جو من گھڑت باتیں کرتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس وقت تک کسی آدمی کا ایمان مکمل نہیں ہوگا جب تک وہ جھوٹ کو ترک نہ کر دے، حتیٰ کہ مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے آپ کو جھوٹ سے بچاؤ، اس لیے کہ جھوٹ فجور تک جا پہنچاتا ہے اور فجور دوزخ میں جا پہنچاتا ہے۔ اگلی آیات کا ترجمہ ملاحظہ فرمائیے، اور جب ان سے کہا جاتا ہے فساد نہ ڈالو زمین میں تو کہتے ہیں ہم ہی تو اصلاح کرنے والے ہیں۔ سن لو، حقیقت میں وہی فسادی ہیں لیکن وہ خود محسوس تک نہیں کرتے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے ایمان لاؤ جیسے محبت والے ایمان لائے، کہتے ہیں ایمان لائے ہم جیسے کہ ایمان لائے بے وقوف۔ سن رکھو کہ بلا شبہ وہی بے وقوف ہیں لیکن نادانی مچا رکھی ہے۔ اب ان آیات کو الگ الگ سے دیکھتے ہیں ترجمہ۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ فساد نہ ڈالو زمین میں تو کہتے ہیں ہم ہی تو اصلاح کرنے والے ہیں۔ سن لو، حقیقت میں وہی فسادی ہیں لیکن وہ خود محسوس تک نہیں کرتے۔ ان دو آیتوں کے اندر منافقین کے اندر موجود قباحتوں کی ایک دوسری نوع کا بیان شروع ہو رہا ہے۔ علامہ فخر الدین رازی نے لکھا کہ لا تفسدو کا قائل کون ہے؟ اس سوال کے جواب میں 3 احتمالات ہیں۔ بعض نے کہا کہ قائل اللہ تعالیٰ ہے، بعض نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، اور بعض نے کہا کہ قائل بعض اہل ایمان ہیں۔ یہی بات خطیب شربینی نے لکھی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ فساد کیا چیز ہے۔ فساد دراصل صلح کی ضد ہے۔ صلح کا معنی ہوتا ہے حالات کا مستقیم اور متوازن رہنا۔ اس اعتبار سے فساد کا مفہوم ہوگا توازن کا بگڑ جانا۔ عرب لوگ لحم فساد اس گوشت کے لیے استعمال کرتے ہیں جو سڑ گل کر بدبودار ہو جائے۔ ہر وہ کوشش جس سے سارے نظام بگڑ جائے فساد ہے۔ قرآن مجید نے جن مفہومات میں لفظ فساد استعمال کیا ہے وہ ملاحظہ ہو: حرص اور نسل کو تباہ کرنا، ماپ تول کا پورا نہ رکھنا، سالے نظام کو درہم برہم کر دینا، جرائم کا بے تحاشا ارتکاب کرنا، معاشرہ میں ناہمواریاں پیدا کرنا، لوگوں میں تفرقہ بازی کرنا، تقسیم دولت اور پیدائش دولت میں ناہمواریاں اور اللہ کے نظام کی مخالفت کرنا، فضول خرچیاں کرنا اور نظام اعتدال کو فنا کرنا، خون ریزیاں کرنا، نظام منافقت کو مضبوط کرنا، یہ سب کچھ فساد ہے۔ فخر الدین رازی نے فساد کی تعویل میں 3 جہتیں قائم کرتے ہوئے لکھا: حضرت ابن عباس، حسن، قتادہ اور سدی کہتے تھے کہ فساد فی الارض سے مراد اللہ کی نافرمانی کا اظہار ہے۔ امام کفال نے فرمایا شریعتیں اللہ کی طرف سے بندوں کے لیے مقرر طریقے ہیں، جب مخلوق ان کے مطابق چلے گی تو عدوان اور زیادتی ختم ہوگی اور ہر ایک اپنی حدود میں رہے گا۔
नफूस महफूज होंगे और फितने खत्म होंगे, जमीन और अहले जमीन की फलाह होगी। लेकिन अल्लाह का हुक्म छोड़कर जब लोग ख्वाहिश की हुकूमत चलाएंगे तो इससे फितना और इस्तराब पैदा होगा। यही तो फसाद है। तर्जमा, अगर तुम लोगों को हुकूमत मिले तो तुम जमीन में फसाद करो। ये इरशाद बारी ताला का तर्जमा है। राजी ने फसाद का दूसरा मानी लिखा, मुनाफिकीन का काफिरों के साथ मेल जोल, इनकी खातर और मदारत, उनके साथ बातन से मिला हुआ होना, इससे इनकी गर्ज ये होती है कि मुसलमानों में ज़ौफ और कमजोरी लाने के तरीके सोचें और काफिरों को मुसलमानों के साथ लड़ाई की तमा दिलाएं, आदावत रसूल को आम करें। ये भी फसाद फिल अर्द था। तीसरा मानी राजी ने लिखते हुए असम का कौल नकल किया कि मुनाफिकीन का मख्फी तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकजीब, इस्लाम का इनकार और दीन में शुबहात डालने की कोशिश करना, ये फसाद ही होता है। दुनिया में जितनी भी तहरीकें यहूदियों की पुष्टपनाही में चली और अब भी चल रही हैं, इनमें मरकजियत इसी ख्याल को हासिल रही कि इस्लाम को कमजोर किया जाए और अपने ताई वो हमेशा अपनी कोशिशों को मुस्लिहाना करार देते रहे। कुरान हकीम ने इनका दावा नकल करते हुए कहा, इन्नमा नहनु मुस्लिहून, इन्नमा हसर के लिए है, यानी मुनाफिकों, यहूदियों और दीन दुश्मन लोगों का दावा यही रहा कि इस्लाह का कार लोग तो फकत हम ही हैं, हमारे सिवा और कौन माशरे का तवाजुन कायम कर सकेगा। कुरान हकीम ने अगली आयत में हसर को हसर ही से तोड़ा और उसलूब में पहला हर्फ तब्बी अला लाया गया, फिर इसके बाद इन की ताकीद इस्तेमाल की गई। इस पर हम ला कर ताकीद, बालाए ताकीद और फिक्रे में इसमियत का उसलूब कहा जा सकता है कि मुनाफिकों का कख भी न छोड़ा और ईमान ताकीदी दे दिया कि खबरदार, फसादी लोग मुनाफिक ही हैं कि दावा तो इस्लाह का करते हैं, लेकिन इनके सर की चोटी से लेकर इनके पांव के नाखून तक, तलवों तक एक एक बाल फसाद है। आखिर आयत में कहा गया कि वो शऊर से महरूम कौम है। इनका फसाद तो अंधों को भी नजर आ रहा है, लेकिन वो खुद अपने आप को मुस्लिह कौम कहे जा रहे हैं। इनके मुफसदीन उन्हें की तीन वजूहात हैं। इसलिए कि वो जमीन पर कुफ्र पसंद करते हैं, इसलिए कि वो अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री करते हैं, इसलिए कि वो अल्लाह के हुक्म के बजाय ख्वाहिश के बंदे बने हुए हैं। तर्जमा, और जब इनसे कहा जाता है ईमान लाओ, जैसे मोहब्बत वाले ईमान लाए, कहते ईमान लाए हम जैसे कि ईमान लाए बेवकूफ। सुन रखो कि बिलाशुबा वही बेवकूफ है, लेकिन नादानी मचा रखी है। इस आयत में सबसे पहले हमने देखना यह है कि मकाम इंसानियत क्या है। इसलिए कि हुक्म यह दिया जा रहा है कि ईमान लाओ जैसे कि ईमान लाए इंसान। कमा आमनन नास, मुनाफिकीन को वो इंसान जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत और आपकी नजर से तैयार हुए थे, बेवकूफ और अहमक क्यों नजर आते थे। कुरान मजीद की इस आयत में गौर फिक्र वाली बात यह है कि ईमान और इंसान को जोड़ दिया गया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत याफ्ता कौम के किरदार में कोई खास खुशबू थी जिसको मुनाफिकीन सफाहत से ताबीर करते थे। अन्नास अंस से है और अंस मोहब्बत है। गोया इंसान वो है जिसके खमीर में मोहब्बत है। मोहब्बत हासिल इंसानियत है। मोहब्बत इंसानियत की मताए बेबहा है। मोहब्बत न हो तो जिंदगी के सारे साज खामोश हो जाएं। मोहब्बत शर्त ईमान भी है और शर्फ इंसान भी है। मोहब्बत ना हो तो अफराद मर जाएं और मोहब्बत ना हो तो मिल्लतें मुंतशिर हो जाएं। मोहब्बत इंसानों के अंदाजे फिक्र का नाम है। परवानों के दिल का सोज मक्खियों का मुकद्दर नहीं होता। इसी तरह मोहब्बत मुनाफिकों का नसीबा नहीं होता। इसलिए मोहब्बत को मुनाफिक हमाकत समझता है और अमूमन मोहब्बत को इंसानियत की महराज तसव्वुर करता है। इसलिए कुरान मजीद ने मेयार ईमान मोहब्बत को करार दिया।
غور کیا جائے اس جملہ پر، ایمان لاؤ جیسے ایمان لائے اہل انس یعنی اہل محبت، جیسے ایمان لائے ویسے ایمان لاؤ۔ محبت قرب حسن کی آرزو کا دوسرا نام ہے۔ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے ایمان کی ساری رونقیں والضحیٰ کے چہرے کی ہیں۔ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے ایمان میں ما سوال محبوب سب کچھ پھونک دینے کے مظاہر ہیں۔ عثمان غنی رضی اللہ عنہ تلاوت میں مگن ہیں، اس لیے کہ قرآن حسن کی تفسیر ہے، اس لیے ان کا دل محبوب کے دل کی دھڑکنیں سونگ کر دھڑکتا ہے۔ اور علی رضی اللہ عنہ تو ولی ہیں، حسن کے جسم اور حسن کے پیکر کے ملکوتی پرتو، اسی لیے تو ان کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے۔ یہاں جانیں چھڑکی جا رہی ہیں، وضو کا پانی نیچے نہیں گرنے دیا جاتا، چاند تاروں کو ان کے تلووں کا رنگ روغن سمجھا جاتا ہے، بچے ان پر قربان کر دینا ریاضت تصور کیا جاتا ہے، محبوب کی دہلیز پر ساری ساری رات بسر کر دی جاتی ہے، سانسیں روک لی جاتی ہیں کہ محبوب کے آرام میں خلل واقع نہ ہو۔ آیت مذکور میں کہا جا رہا ہے کہ ان محبت والوں کی طرح ایمان لاؤ۔ منافق عشق کی اس گرمی کو سمجھ نہ پائے، مقام انسانیت کا یہ معنی ان کو اوپرا سا لگا، سانسوں کی مہک سے دردوں کی آواز انہیں غیر مانوس محسوس ہوئی، وہ کہنے لگے یہ سفاہیت ہے، یہ حماقت ہے، یہ بے وقوفی ہے، یہ بے علمی ہے، یہ ہمیں گوارا نہیں۔ قرآن مجید نے کہا خبردار، بے وقوف یہی ہیں، یہ صیغوں کا رٹا لگانا علم تصور کرتے ہیں، یہ ٹیڑھے منہ سے فی ما فی والی عربی کو معیار ادب قرار دیتے ہیں، دولت کی کھنک کو علم کا راز تصور کرتے ہیں۔ انہیں کیا معلوم محبوب ازل کے چہرے کی اداؤں میں دل بری کی مٹھاس کیا ہے۔ محبت کا اعجاز محبت والے ہی سمجھتے ہیں، یا محبوبوں کے کرتے عاشقوں کو بینائی کی دولت واپس لوٹا دیتے ہیں، یا محبت آگ کے شعلوں کو گلزار بنا دیتی ہے۔ قرآن مجید کی اس آیت میں بڑا راز کھولا گیا۔ جو محبت والا ایمان نہیں رکھتا وہ منافق بھی ہے، بے علم بھی ہے، قسم خدا کی بے وقوف بھی ہے، احمق بھی ہے، اور ہلکا خفیف ذلیل اور مہین بھی ہے۔ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کا بڑا مقام ہے، اس لیے کہ وہ چہرہ دیکھتے رہے ہیں، اور عاشق کا بھی بڑا مرتبہ ہے، اس لیے کہ وہ چہرہ ڈھونڈتا رہتا ہے۔ قرآن مجید نے جنت کا ایک بڑا دروازہ کھول دیا ہے، ایسا دروازہ جو محبت والوں کے لیے ہے، منافق کبھی اس کے اندر قدم رکھ نہیں سکتا۔ قرطبی نے لکھا کہ آمن الناس سے مراد وہ مہاجرین اور انصار ہیں جنہوں نے شریعت کی تصدیق کی اور استقامت کے ساتھ اس دین پر رہے اور قربانیاں دی۔ ابن عساکر نے کہا کہ اس سے مراد خلفائے راشدین ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ منافقین صفحہ سے مراد اہل کتاب کے مومنین کو سمجھتے تھے۔ علامہ فخر الدین رازی نے اس آیہ مقدسہ کی تفسیر میں لکھا کہ جو دلیل حق کو نہ مانے وہ سفید، جو دلیل حق کو نہ مانے وہ صفیہ اور بے وقوف ہوتا ہے۔ اسی طرح وہ شخص جس نے اپنی آخرت دنیا کے بدلے بیچ دی وہ صفیہ اور پاگل ہے، اور یوں ہی وہ شخص جس نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دشمنی کی، اس کے منافق اور صفیہ اور پاگل ہونے میں کیا شک ہے۔ عصر جدید میں بھی ایک طبقہ ایسا موجود ہے جو مومنین اور دیندار لوگوں کو محض ان کے ایمان اور تقوی کی وجہ سے معاشرے کا ادنا طبقہ تصور کرتا ہے۔ یہ کافرانہ سوچ قدیم تاریخ رکھتی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں کافر لوگ یہی کہتے تھے، ترجمہ بولے کیا ہم تجھ پر ایمان لائیں حالانکہ بے توخیر لوگ آپ کی پیروی کرتے ہیں۔
ہاں تھوڑا سا فرق ضرور ہے کہ پرانے زمانے میں کافر کہتے تھے ارذلون اور سفہا، اور آج کے دور جدید میں جمود پسند، قدامت پرست اور رجت پسند اور بنیاد پرست وغیرہ کہنے کی گالیاں دی جاتی ہیں۔ اگلی آیات کا ترجمہ ملاحظہ فرمائیے، اور جب ایمان والوں سے ملتے ہیں کہتے ہیں ہم ایمان لائے، اور جب اکیلے ہوتے ہیں اپنے سرداروں کے پاس کہتے ہیں ہم پکے تمہارے ساتھی ہیں، ہم ایسے ہی مذاق کرنے والے ہیں۔ اللہ بدلہ دیتا ہے ان کے مذاق کا اور ڈھیل دے دیتا ہے، یوں ہی وہ اپنی سرکشی میں بھٹکتے رہتے ہیں۔ یہی ہیں وہ جنہوں نے خریدا ہدایت کے بدلے گمراہی کو، تو ان کے دھندے نے انہیں کچھ نفع نہ دیا اور نہ وہ ہدایت یافتہ ہوئے۔ ان کی مثال ایسے ہے جیسے اس شخص کی مثال دی جائے جس نے آگ روشن کی، پھر جب اس آگ نے اس کے ماحول کو جگمگا دیا تو اللہ ان کے نور کو لے گیا اور ان اندھیروں میں چھوڑ دیا کہ کچھ دیکھ نہ پاتے۔ ترجمہ، اور جب ایمان والوں سے ملتے کہتے ہیں ہم ایمان لائے، اور جب اکیلے ہوتے ہیں اپنے سرداروں کے پاس کہتے ہیں ہم پکے تمہارے ساتھی ہیں، ہم ایسے ہی مذاق کرنے والے ہیں۔ اگر کسی آبادی میں اعلان ہو کہ اس بستی میں ایک ایسا شخص داخل ہوا ہے جس کا بدن ایک ہے اور اس کے چہرے دو ہیں اور اس کی زبانیں بھی دو ہیں، وہ لوگوں سے باتیں کرتا ہے لیکن کسی کو اپنے دامِ اظہار سے باہر قدم رکھنے نہیں دیتا، ہر ایک کے ذوق کے مطابق باتیں کرتا ہے، اس کی محفل میں کوئی شخص آسودہ نہیں ہوتا، وہ ہر ایک کو تمسخر کا نشانہ بنانے کا ماہر ہے۔ پھر سماعت فرمائیے یہ جملہ، اس کی محفل میں کوئی شخص آسودہ نہیں ہوتا، وہ ہر ایک کو تمسخر کا نشانہ بنانے کا ماہر ہے۔ لگتا ہے کہ اس نے کہوں ازہکوں اور حقارت سازیوں کی پی ایچ ڈی کر رکھی ہے۔ وہ جس کی طرف منہ کر کے بات کرتا ہے اسی کی طرف آنکھ مار کے اسے تسلی دے دیتا ہے کہ میں تیرا ہوں۔ قرآن پڑھنے والوں کو حیرانگی اور تحیر میں پڑھنے کی ضرورت نہیں، یہ عجیب الخلقت انسان منافق کہلاتا ہے۔ قرآن پڑھنے والوں کو حیرانگی اور تحیر میں پڑھنے کی ضرورت نہیں، عجیب الخلقت انسان منافق کہلاتا ہے۔ یہ گرگٹ کی طرح کئی رنگ بدلتا ہے، اس کی کئی پروازیں ہوتی ہیں، اس کی بو باس بھی صبح اور ہوتی ہے اور شام اور ہوتی ہے، اس کی محبتیں کفر نگر کی چمک کہلاتی ہیں اور اقدار عالیہ کے چمنستان میں اس کا دم گھٹتا ہے۔ زیر تفسیر آیت میں قرآن مجید نے اسی نسل کے منافق انسان کا دوہرا کردار بیان کیا ہے۔ علامہ اسماعیل حقی نے روح البیان میں لکھا، رئیس المنافقین ابن ابی نے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ایک جماعت دیکھی، آگے بڑھا اور صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا ہاتھ پکڑا اور بولا مبارک ہیں آپ، صدیق بھی آپ، بنو تمیم کے سردار بھی آپ، جناب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یار غار اور جان مال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قربان کرنے والے۔ پھر یہ رئیس المنافقین فاروق اعظم کا ہاتھ پکڑا اور بولا سبحان اللہ، آپ بنو عدی کے سردار، فاروق آپ کا لقب اور جان اور مال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قربان کرنے والے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے دیکھا تو آپ سے رہا نہ گیا، آپ نے ڈانٹتے ہوئے ارشاد فرمایا اللہ سے ڈر، منافقت کی گندگی چھوڑ، سب سے گندی اور بدتر مخلوق منافقین ہے۔ بولا علی ایسے نہ کہو، ہمارا ایمان بھی تمہارے ایمان کی طرح ہے۔ حضرات صحابہ وہاں سے نکلے تو یہ اپنے ساتھیوں سے کہنے لگا، دیکھا میں نے ان کے ہاتھ کیسی چال چلی، اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی۔ منافق لوگ جب مسلمانوں سے ملاقات کرتے ہیں انہیں یقین دلاتے ہیں کہ وہ بھی ان کی طرح مخلص مسلمان ہیں، لیکن انہوں نے اپنی حقیقت پر حجاب ڈالا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی طرف سے مدافعت فرماتا ہے اور منافقین کی ہر شے کو حجاب میں کر دیتا ہے۔
ان کا مرتبہ، ان کی طاقت، ان کی شہرت اور ان کا علم سب کچھ حجاب میں چلے جاتے ہیں۔ منافق اپنے دوغلے پن سے کئی دلوں کو زخمی کرتا ہے۔ اس کی حقیقی محبت شیطان کے ساتھ ہوتی ہے۔ شیطانی کا مطلب ہی سرکشی بانٹنا ہے۔ آیت میں جن شیاطین کا ذکر کیا گیا وہ شیطان خصلت انسان ہے۔ رانجا رانجا کوکدی میں آپے رانجا ہوئی، یہ لوگ شیطانوں کی پیروی کرتے کرتے خود ہی شیطان خصلت بن جاتے ہیں۔ منافق کا اصل روپ یہاں سے سمجھ میں آتا ہے جب وہ شیطان سرداروں سے یہ کہتا ہے ہم تمہارے ساتھ ہیں، نہیں ہے سوا اس کے کہ ہم تو مذاق اور تمسخر کرنے والے ہیں۔ منافقین کا یہ اپنا اعلان ہے کہ ہماری کسی بھی بات پر یقین نہ کیا جائے، ہماری نمازیں مذاق ہیں، ہماری آذانیں تمسخر ہیں، ہمارے بچ بچ کر سلام ٹھٹھے کے سوا کچھ بھی نہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ شیاطین سے مراد وہ یہودی لوگ ہیں جو متومل ہونے کی بنا پر ان کے سردار بنے ہوئے تھے۔ ابن جریر نے لکھا کہ سرکش ہونے کی بنا پر ابلیس تو شیطان ہی ہے، انسانوں سے بھی وہ لوگ جو کفر کی راہ مغرور ہوئے وہ بھی شیاطین ہیں۔ ابو مالک نے کہا کہ شیاطین سے مراد سرکش سردار ہیں۔ علامہ فخر الدین رازی نے لکھا کہ انما کا معنی سرکشی کے ساتھ کفر پر ڈٹ جانا ہے، اور انما نحن مستہزئون سے مراد اسلام کی تردید ہے۔ شاہ جی جان مدثر اللہ العالی اگلی آیت کے ترجمہ کے ضمن میں رقم تراز ہیں۔ ترجمہ: اللہ بدلہ دیتا ہے ان کے مذاق کا اور ڈھیل دے دیتا ہے یوں کہ وہ اپنی سرکشی میں بھٹکتے رہتے ہیں۔ منافقین ایمان والوں سے تمسخر کر کے خوش ہوتے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کے تمسخر کی سزا یہ دی کہ انہیں ان کی بدتمیزیوں اور بے بصیرتیوں میں سرگرداں کر دیا۔ اللہ کے قانون مکافات عمل نے انہیں ہر طرف سے گھیر لیا۔ ان کی زندگی میں ایسا مسخ صلاحیت کا کوچہ پھیر دیا گیا کہ فطری اہتمام کا ہر دیا گل ہو گیا، بجھ گیا۔ وہ لوگ جذبات کی پست ترین سطح پر اتر آئے۔ وہ ہیرے سے قیمتی باتوں کے ساتھ خزف ریزوں ایسا سلوک کرنے لگ گئے۔ ان کا کردار جوکروں جیسا ہو گیا۔ دلوں کے مریضوں کا مذہب بھی بیماروں کا مذہب بن گیا۔ ہنسی مذاق ٹھٹھا اور لوگوں کو بے توقیر کرنا ان کا شیوا ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کا استہزاء ان کے ساتھ یہی تھا کہ وہ نیچے گرتے ہوئے کسی مقام پر رک ہی نہیں پا رہے تھے۔ وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ، اس کا صحیح مفہوم یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں ان کی سرکشی میں گھسیٹتا ہے۔ عقلوں سے محروم منافقوں کے لیل و نہار بے اعتدالیوں کے طوفانوں میں بسر ہوتے ہیں۔ طغیان کا مفہوم کیا ہے؟ اس کا لغوی معنی حدود سے باہر نکل جانا ہوتا ہے۔ پانی جب دریا کے اندر رہے اس کا نتیجہ منفعت بخش ہوتا ہے، لیکن جب دریا کا پانی ساحل سے ٹکرا کر اسے توڑ پھوڑ دے تو کہتے ہیں دریا میں طغیانی آ گئی۔ یہی سیلاب تباہی اور بربادی کا موجب ہوتا ہے۔ اسی طرح انسانی صلاحیتیں، قوتیں اور طاقتیں اگر اللہ کی مقرر کردہ حدود کے اندر رہیں تو نتیجہ خیر و رحمت ہوتا ہے، لیکن وہ سرکشی میں اگر حدود کو توڑ دیں تو نتیجہ بربادی کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ قرآن مجید سرکشی کی ایک تاریخ اپنے قاری کے سامنے رکھتا ہے۔ ترجمہ: پس جہاں تک تعلق ہے سمود کا تو وہ ایک زوردار کڑک کی سی آواز سے ہلاک کر دیے گئے۔ موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی طرف بھیجا گیا تو کہا گیا، ترجمہ: فرعون کی طرف جائیے، وہ سرکش ہو گیا ہے۔ قرآن مجید نے نظام کائنات کا حسن قائم رکھنے کے لیے میزان عدل کو قائم رکھنے کی نصیحت کی اور سرکشی سے منع کیا اور فرمایا، ترجمہ: تاکہ میزان یعنی قانون میں زیادتی نہ کرو۔
या महून का लफ्ज आयत में इस्तेमाल हुआ। अम्मी का लफ्ज आंखों की बिनाई जाते रहना होता है, और ऐन मीम हा का मादा जब इस्तेमाल हो तो इसका माना बसीरत का चले जाना होता है। अल्लामा फखरुद्दीन राजी ने इस्तेहजा की तावील में 5 अकवाल नकल किए हैं। पहला कौल यह है कि अल्लाह ने इनके तमस्खुर पर इन्हें जो सजा देनी है उसका नाम इस्तेहजा रखा है। किसी शय की जजा को इसी शय का नाम दे देना आम है। तर्जमा, और किसी भी ज्यादती का बदला ज्यादती की मिसल से बढ़ने न दिया जाए। दूसरा कौल, मोमिनीन का क्या हुआ, मोमिनीन का किया हुआ इस्तेहजा मुनाफिकीन की तरफ लौट जाएगा, अहले ईमान को कोई नुकसान नहीं होगा, ये माना मजाजी होगा। तीसरा कौल, सबब का जिक्र करके मुसब्बिब मुराद लिया गया है। इस्तेहजा का असर हकारत है, माना ये होगा अल्लाह मुनाफिकीन को जलील और रुस्वा करेगा। चौथा कौल यह है कि दुनिया में जैसे उनका जाहिर कुछ था और बातिन कुछ, और अल्लाह ताला भी क़यामत के दिन उनके लिए जिल्लत के ऐसे अहकाम जारी करेगा जो उनके वहम गुमान में भी नहीं हो सकते। और पांचवा कौल, अल्लाह ताला ने मुनाफिकों के राजों से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगाह कर दिया, हालांकि वो अपने राजों को बहुत ही ज्यादा छुपाते थे। क़यामत वाले दिन अल्लाह उनके लिए दोज़ख की तरफ से एक दरवाजा खोलेगा। मुनाफिकीन फौरन निकलना चाहेंगे इसलिए कि जन्नती इन्हें नजर आ रहे होंगे, लेकिन अल्लाह वो दरवाजा फौरन बंद कर देगा। उसलूब के एतबार से अल्लाह ताला अल्लाह यस्तहज़िउ का नया कलाम बगैर अतफ के कुरान मजीद में लाया है। ये इसलिए है कि इससे इंतहाई अजमत और जहामत साबित हो और मुनाफिकों के ठट्ठों पर अल्लाह के इस्तेज़ा और सजा को अत्फ न किया जाए, ताकि अल्लाह की नजर में अहले ईमान का मकाम और फजीलत पता चले। यामुद्दुहुम का माना अगर तवील उम्र देना लिया जाए तो मफहूम होगा कि इन्हें उम्र लंबी दी ताकि बीमार दिल और अंधी आंख और बेबहरा दिमाग की सोजशें इन्हें देर तक तंग करती रहें। राजी ने इससे इनकार करके लिखा कि अल्लाह ने इन्हें तवील वक्त अतात के लिए दिया, लेकिन नकम्मू ने इस वक्त को जाया करके बसीरतों को अपना जाय करके बेबसीरती को अपना मुकद्दर बना लिया। अगली आयत का तर्जमा मुलाहिजा फरमाइए। यही हैं वो जिन्होंने खरीदा हदायत के बदले गुमराही को, तो उनसे धंधे ने इन्हें कुछ नफा न दिया और न वो हदायत याफ्ता हुए। मुनाफिकीन की जिंदगी पर कुरान हकीम ने कलाम करते हुए गिरफ्त की, इनकी जिंदगी कबाहतें खोल कर बयान की, इनका तर्ज हयात हर तरह से वाज़ेह कर दिया ताकि वो जुल्म, बेइतदालियों, रवैये, बेगानगी, सर्द मोहरियां और बेवफाइयां जिन्होंने काफिला इस्लाम के पहले परचम बरदारों को धोखे दिए, कयामत तक का कारी कुरान इनसे आगाह हो जाए और हदायत के मामले में इसका अंदाज फिक्र मोहतात हो, इससे जो हदायत देकर गुमराही खरीदने वाला है। याद रहे कि कुरान मजीद ने इंसान की कारगुजारियों को तजारत से तशबीह दी है और इंसान को इंसानी सतह पर इसके लुगत और लहजे में हदायत का मुकाम बताया है कि हर इंसान थोड़ी देर के लिए खुद को ताजिर तसव्वुर करे और सोचे कि अल्लाह ने इसे आंख, कान, जुबान, अकल, फितरत, एहसासात और इदराकात, नेमात दुनिया, तबाह और राहबरी, इल्मी और रूहानी हर सतह पर सरमाया बनाकर अता की। दुनिया गोया एक तजारत की मंडी है, इसमें एक गिरोह वो है जो अपने सरमाए से नफा हासिल करता है और दूसरा वो बदकिस्मत है जो असल सरमाया ही जाय कर देता है। पहले गिरोह के लोग मुखलिसीन, मुजाहिदीन, मुत्तकीन और मोमिनीन और मोकिनीन हैं, जबकि दूसरे गिरोह के लोग काफरीन और मुनाफिकीन हैं।
खास कर मुनाफिकीन तमाम अमाल के मज़ाहिर नेक लोगों के लिबास में अंजाम देते हैं। कुरान मजीद ऐसे लोगों के बारे में ही कहता है कि ऐसे लोग हैं जिन्होंने हदायत के बदले में गुमराही खरीद ली है, और ये तजारत उनके लिए नफा बख्श नहीं, इसलिए कि वो हदायत से महरूम लोग हैं। इब्ने आशूर ने लिखा कि मुखलिसीन की सिफात हदायत के हवाले से कुरान हकीम ने गिनवाई थी। मुत्तकीन, मोमिनीन, मुस्लिहीन, मुनफिकीन, मुकिनीन, मुहतदीन। मुनाफिकों के बारे में कहा उन्होंने ईमान को कुफ्र से बदल लिया, सेहत का सौदा बीमारी से कर लिया, सच देकर झूठ ले लिया, इल्म के नूर से महरूम होकर जहालत मुकद्दर बना लिया, अकल देकर सफाहत ले ली, और सुलह और इस्लाह से दस्तकश होकर फसाद को पसंद कर लिया। कारोबार हयात में नफा का सौदा थोड़ा ही है। ये वजाहतें इसलिए कर दी कि जो लोग अपने कागजी सफीनों से खुद को इस तराबात के समंदर में गर्क कर चुके हैं, हदायत की राहों में आने वाले मुसाफिरान मुसाफिर इनसे इबरत हासिल करें और खुद को बचा लें। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, आदमी अंदर जहान खैर व शर, कम शनासत नफा खुदरा अज जरर। दूसरे मकाम पर आपने इरशाद फरमाया, अपनी हिकमत के खम और पेच में उलझा ऐसा, आज तक फैसला नफा जरर न कर सका। कुरान मजीद की यह आयत बताती है कि मुनाफिक आदमी का फैसला कभी दुरुस्त नहीं होता। वो शख्स जो खुशबू और रोशनी से मुनाफिकत करता है, हमेशा अंधेरा इसका मुकद्दर होता है। कई रास्तों पर चलने वाला गीदड़ होता है या फिर लोमड़ी, एक और सीधे रास्ते पर चलने वाला मोमिन होता है। सिरात मुस्तकीम पर बहादुरी से चलने वाला शेर होता है। जो शख्स फूलों को बखेरने की सही करता है, खार और कांटे इसके हाथों को जख्मी कर देते हैं। यह आयत तरबियत करते हुए नफा और नुकसान का सही इदराक बख्शती है। कितना बाशिगाफ ऐलान है कि मोमिन वही होता है जो नफा और नुकसान दोनों की पहचान रखता है। कहा जा सकता है कि इस आयत का अमूद तफसीरी नफा की पहचान है, नुकसान का इदराक है, जमीर का दुरुस्त फैसला है। जन्नत इन बेवकूफों के लिए नहीं जो हक देकर जलालत खरीद लेते हैं, बल्कि इन दानाओं के लिए है जो रेत से सोना छान कर निकाल लेते हैं। गुमराहियों के बाजार से वो तलाश करके हक घर ले आते हैं। याद रहे कि आखिरत की खेती में फसल सिर्फ हक और हदायत ही की पकती है। मुनाफिकों का कोई धंधा नफा से हमकनार नहीं करता। इंसानी फिक्र के लिए ये मुमकिन ही नहीं कि वो खैर मुतलक और शर मुतलक को खुद मुतय्यन कर सके। अल्लाह ने वही नाजिल की, कुरान उतारा, कलाम भेजा और हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस किया, सिर्फ इसलिए कि नफा की राह ठोस बुनियादों पर इंसानी काफिलों के लिए वाजे कर दी जाए। यह हदायत है। मुनाफिक इसलिए हदायत वाले नहीं होते कि वो कांच की चमक से चरागा करने की ला हासिल सही करते हैं, और मोमिन हदायत वाले होते हैं इसलिए कि उनकी जिंदगी का चरागा कुरान और वही से होता है। हदायत का रास्ता तो यही है। अल्लामा फखरुद्दीन राजी ने लिखा कि ताजरों के तसर्रुफात में आम तौर पर दो चीजें मतलूब होती हैं, एक सरमाया की सलामती और दूसरी चीज नफा का हासिल करना होता है। मुनाफिकीन दोनों चीजों के जाये करने वाले होते हैं। तजारत में अकल को सरमाया करार दिया गया। जब कामिल चीज जाये करके फासिद के वो ढेर हो गए तो इनके सरमाया तबाह हो गया और अकायद व कमाल का हुस्न उनका मुकद्दर न बन सका तो खासिर हो गए। आयत में इस्तारा तरशीहिया इस्तेमाल किया गया। हजरत कतादा का कौल है कि ये लोग हदायत से गुमराही, अतात से मासियत, जमात से फिरका, अमन से खौफ और सुन्नत से बिदत की तरफ मुंतकिल हो गए। अल्लामा बेजाबी ने लिखा कि अल्लाह ताला हर मौलूद को फितरत की हदायत पर पैदा करता है। गोया मुनाफिकों के पास यही फितरत मौजूद थी, लेकिन उन्होंने गुमराही इख्तियार करके फितरत की इस हदायत को जाये कर दिया। अल्लामा बकाई ने लिखा कि मुनाफिकीन अपने ताई समझते थे कि वो दुनिया में सबसे ज्यादा ज़हीन,
फतीन और बाबसीरत लोग हैं, लेकिन इस चराग का क्या फायदा जो वक्त पर रोशनी न दे, और इस अक्ल का क्या नफा जो जरूरत पड़ने पर नकम्मा तरीन फैसला करे। मुनाफिकीन की यही हालत थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत की लताफतें मुलाहिजा करने के बावजूद अपनी रद्दी तबीयत की बिना पर इससे मुस्तफीद न हो सके और अंधे के अंधे रहे, और इनकी तजारत का मंदा इन्हें ले डूबा। तर्जमा, इनकी मिसाल ऐसी है जैसे उस शख्स की मिसाल दी जाए जिसने आग रोशन की, फिर जब इस आग ने इसके माहौल को जगमगा दिया तो अल्लाह इनके नूर को ले गया, उन्हें अंधेरों में छोड़ दिया कि कुछ देख न पाते। कुरान मजीद ने बीमार लोगों के मजहब की तजसीम मिसाली की है। ऐसा क्यों हुआ और कुरान मसाले क्यों देता है? फखर राजी कहते हैं, बुनियादी तौर पर तमसील और तशबीह से कलाम का असर बढ़ जाता है। तबीयतों में किसी फिक्र को कबूल करने के लिए शगुफ्तगी और ताजगी बढ़ जाती है। रूहें बातों को फौरन जज्ब कर लेती हैं। इसी बात का इज़हार अबू हयान उदलसी ने किया। इंसान अशरफुल मखलूकात भी लफ्जों के खूबसूरत इस्तेमाल और अदब के जबरदस्त इजहार से है। अल्फाज के बाहम रिश्तों का इल्म जितना गहरा होगा, कलाम की तासीर इतनी ही गहरी होगी। कुरान अल्लाह का कलाम है और अरबी में नाजिल हुआ है, और अफलहन नास हस्ती के लबों ने इसे छुआ है, इसलिए इसमें जलवे ही जलवे हैं। जिस हस्ती के एक लफ्ज कुन से चांद और तारे रोशन हुए, आसमान बने और सिदरतुल मुंतहा सजी, दरिया रवा दवा हुए, शगुफे चटक कर फूल बने। इसके कुरानी लफ्जों में क्या क्या राज न होंगे। दाना आदमी की मिसालें तासीर के करिश्मे होते हैं। अल्लाह ताला की दी हुई मिसालों में कैसे कैसे मुजज़े होंगे। इसने क्या क्या इसरार और इजहार के नगीने बसाते मजहब पर जड़े होंगे। ये देखना हो तो कुरान पढ़ें और बार बार पढ़ें, ज़ेरे तफसीर आयत ही में डूब जाएं। नशाते अदबी की दुनिया का मजा ही अपना है। तमसील और तशबीह में काफी जिहतों से मुशारकत और मुसावात होती है। गराबत का इब्हाम और इंस दोनों से कलाम को जीनत बख्शती जाती है। कुरान अल्लाह का कलाम है। आप तशबीह का ब्लोरी पैकर लेकर कुरानी तशबीहात को समझने की कोशिश करें तो कुरान एक ऐसी चोट मारेगा, तशबीह का वजूद रुक कर रेजा रेजा हो जाएगा। और तमसील के बलागी कवानीन देकर कुरान की चौकट पर आए, कुरान इससे भी इनकार कर देगा और कहेगा मैं ये भी नहीं और ये भी नहीं, मैं मौजज़ा हूं और एजाज। समझ आई? कुरान को अल्लाह का कलाम समझकर तलावत करो और समझो कि इसका पैगाम क्या है। यह मिसाल एक ऐसे शख्स की है जिसने शबे दीजूर में रोशनियां हासिल करने के लिए आग जलाई। इसने ये काम बड़ी मेहनत और इत्माम से किया, यहां तक कि आग ने तमाम गिरदो पेश को मुनव्वर कर दिया। लेकिन जिनके लिए इत्माम हुआ था उन्होंने इस रोशनी की कोई कदर न की। अल्लाह ताला ने इनकी नाकदरी की सजा दी और वो रोशनी ले गया और इन्हें उसने अंधेरों में छोड़ दिया। आमतुल मुफस्सरीन ने वही माना लिया जो सदी ने लिया। हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तैयबा तशरीफ लाए। कुछ मुनाफिकीन इस्लाम में दाखिल हुए और फिर इस्लाम की राह में आजमाइश ने इन्हें नए हालात से दो चार कर दिया और वो फिर कुफ्र की तरफ लौट गए। इस मिसाल को समझना आसान हो गया कि जब वो इस्लाम में आए तो इन्हें रोशनी हासिल हो गई, जब वो मुनाफिकत की तरफ बाज़गश्त कर गए तो इनका नूर बातिल की दबीज, सयाहों और जुल्मतों की सूरत इख्तियार कर गया। अल्लामा फखरुद्दीन राजी ने यहां 3 दिलचस्प सवाल उठाए। इनकी मिसाल ऐसे लोगों से देने की वजह क्या है जो नूर वाले थे, फिर इनसे नूर छीन लिया गया। हालांकि मुनाफिकों के पास तो नूर था ही नहीं। दूसरा सवाल यह है कि जिस आग जलाने वाले ने रोशनी की तो फिर थोड़ा सा इस्तिफादा किया तो इसे नूर से महरूम कर दिया गया। तीसरा सवाल यह कि आग जलाने वाले ने रोशनी का
یہ تمام اپنے لیے کیا، لیکن اللہ اس کا نور لے گیا۔ منافق نے تو کبھی روشنی مانگی ہی نہیں۔ راضی نے جواب دیتے ہوئے پہلا جواب تو وہی دیا جو ہم نے صدی کے قول کی صورت میں بیان کیا۔ ایک مفسر نے اس کا جواب یہ دیا کہ اس تمثیل سے مراد یہود کا ایک گروہ ہے۔ مثال میں آگ جلانے والے شخص سے اشارہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف ہے۔ انہوں نے اپنی قوم کے لیے ہدایت کی شمع روشن کی، لیکن تھوڑے عرصے بعد ہی قوم اس روشنی سے بیزار ہو گئی۔ جس کی سزا میں اللہ نے ان پر لعنت کی۔ یہ جواب بھی قدیم مفسرین نے اختیار کیا، لیکن اسے اختیار فراہی نے کیا، اور سعید بن جبیر کا قول بھی یہی ہے۔ خواجہ حسن بصری فرماتے ہیں، منافقوں نے جب اسلام کا اظہار کیا تو انہوں نے اپنے خون اور مال کو محفوظ کر لیا۔ ان کے مسلمان ہونے کے حکم نے تھوڑی دیر کے لیے روشنی کی، لیکن جب وہ دوبارہ کفر کی طرف لوٹے تو روشنی واپس لے لی گئی۔ راضی نے یہ بھی لکھا کہ ممکن ہے یہاں آگ روشن کرنے والا شخص ایسا ہو جسے اللہ نے پسند ہی نہ کیا ہو، اور یہاں غرض فتنہ کی آگ سے تشبیہ ہو جس فتنہ کا ارادہ منافق دل میں رکھتے تھے۔ چونکہ ان کی مدت اور عمر نہایت قلیل تھی، اس لیے قرآن حکیم نے یہ مثال دی۔ ہمارے نزدیک سوچنے والی بات یہ ہے کہ مثلہم میں گویا سب منافقوں کو تھیلے میں بند کر دیا گیا ہے، اور بات خوب واضح کر دی گئی ہے کہ یہ مثال ان سب لوگوں کی ہے جنہوں نے ہدایت دے کر گمراہی خریدی، تحریک اسلام سے قدم قدم پر دھوکہ کیا، فساد کے زہر سے اسلامی معاشرے کو ہلاک کرنے کی کوشش کی گئی، صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کو بے وقوف کہا، خود کو عبقری اور شیخ الاسلام سمجھتے رہے، ہر پاکیزگی کا مرجع اپنی ہی ذات کو گردانا، مسلمانوں سے سازشوں کی ملاقاتیں کی، اپنی دوستیوں کے لائق شیطانوں کو سمجھا، تائید اور مدد دین حق کے خلاف اسلام کے دشمن سے کی۔ ان سب کی یہ مثال ہے جیسے ایک شخص نے روشنی حاصل کرنے کے لیے آگ جلائی۔ قرآن مجید کا زور فہم کے اعتبار سے اس بات پر ہے کہ اس شخص نے روشنی کے لیے آگ جلائی۔ کیا یہ بات واضح نہیں ہو جاتی کہ ایک شخص وہ ہے جو نور کا مرجع اللہ، رسول اور قرآن کو سمجھتا ہے، اور دوسرا شخص اس نور کا مقابلہ کرنے کے لیے آگ جلاتا ہے؟ دونوں کرداروں میں کتنا فرق ہے۔ ایک کی روشنی نور سے ہے، دوسرا روشنی کے لیے آگ جلاتا ہے جس میں دھواں ہے، محنت ہے، تھوڑی روشنی ہے لیکن زحمت بھی ہے اور کلفت بھی ہے۔ نار کو بقا نہیں اور نور کو فنا نہیں۔ واہ! نار کو بقا نہیں اور نور کو فنا نہیں۔ ایمان کی روشنی وہ ہے جو تاریکی کے پردوں کو چاک کرتی ہے اور پھر طوفانوں کا مقابلہ کرتی ہے۔ اپنے جلائے ہوئے آگ کے شعلے سفر طے بھی نہیں کراتے اور طوفانوں کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتے۔ منافقین اگرچہ بظاہر ایمان کا اظہار کرتے ہیں، لیکن ان کا باطن نار سے بھرا ہوتا ہے۔ وہ لوگ نور سے محروم ہوتے ہیں، ان کی آگ میں دھواں ہے، خاکستر ہے اور سوزش ہوتی ہے، جبکہ ایمان کا چراغاں قبر، حشر اور پلسرات پر بھی کام دیتا ہے۔ امام باقر کا قول خوبصورت ہے، اللہ نے زمین کو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وجود سے روشنی بخشی، جس طرح اس نے سراج سے جہان روشن کیا۔ اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آفتاب اور علی کو ماہتاب بنا دیا۔ دلوں کی زمین انہی وسیلوں سے روشن کی جا سکتی ہے۔ آج 9ویں نشست کے لیے خواتین و حضرات، سامعین و سامعات، یہاں تک پر اکتفا کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ وحدہ لا شریک ہماری اسباب کی اور زندگی کی دیگر کوتاہیوں اور غلطیوں کو اپنے فضل و احسان سے اور کتاب نور، کتاب حکیم کی برکت سے معاف فرمائے، صحیح سمجھ اور اس کے مطابق درست عمل ہمارا نصیبہ فرمائے، گزرے ہوئوں کی بخشش، بیماروں کی شفا یابی اور حاجت مندوں کی حاجت روائی کی دعا کے ساتھ آج کی نشست کے لیے اجازت چاہیں گے۔ کل پھر 10ویں نشست میں انشاءاللہ العزیز اس سے آگے کے مضامین میں ملاقات ہوتی ہے۔ آپ چاہیں تو گزرے ہوئے 8 مضامین کا دوبارہ ملاحظہ فیس بک لائیو براڈ کاسٹ میں اور ہر ایک کے دوسرے دن
यूट्यूब चैनल पर, जिसका लिंक ऊपर दे दिया गया है, मुलाहिजा कर सकते हैं। बात को आगे बढ़ाने का फायदा दुनिया और आखिरत के फायदे पर मौकूफ करके इसके लिए सोचो विचार कीजिए, अपने लिए एहतमाम का सबब फरमाइए और अपनों के लिए एहतमाम का सबब फरमाइए। अहले निफाक की, अहले कुफर की सरकोबी के लिए ईमान की सलाहियतों में इजाफा और बरकत हासिल करने को अपनी जिंदगियों का ओढ़ना बिछोना हमें बनाना चाहिए। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमजद अरबाब अब्बासी, कन्वीनर मिलादुन नूर काउंसिल, कौसा।